इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के मुआविन ख़ुसूसी शहज़ाद अकबर साहब। उनसे बात करते हैं कि असल हकीकत क्या है। शहज़ाद साहब अस्सलाम वालेकुम। जी साहब साहब। शहज़ाद साहब, ये असल हकीकत क्या है? सबसे पहले तो ये बताइए कि नैब ऑर्डीनेंस में तरमीमी ऑर्डीनेंस या तरमीमी बिल तैयार हो गया है, और अगर तैयार नहीं हुआ तो क्या अपोजिशन जमातों से मिलकर तैयार करेंगे? जी साहब, बिल्कुल आज सुबह से ही कुछ खबरें गर्दिश में थी और एक ड्राफ्ट भी मुख्तलिफ हवालों से व्हाट्सएप पे, ग्रुप्स पे और फिर इवेंचुअली टीवीज पे भी आ गया, चैनल्स पे आ गया। वो बिल्कुल उसकी तरदीद भी आ गई हुकूमत की तरफ से कि वो हुकूमती मसवदा नहीं है। जो हुकूमत ने नैब के कवानीन में कुछ तरामीम की थी, उनका जो ऑर्डिनेंस था वो लैप्स कर गया और कोरोना की बायस, जैसे आपने अपने इंट्रो में भी कहा, वो पार्लियामान से पास नहीं करवाया जा सका और ना ही अब वो कानून के मुताबिक दोबारा लागू हो सकता है। तो उसके लिए एक नया ऑर्डिनेंस बनाना होगा। हुकूमत के लिए तो स्टार्टिंग पॉइंट वही है जो पहले नैब के तरमीमी ऑर्डिनेंस के अंदर चीज़ें थी। आज जो एक मसवदा गर्दिश कर रहा था, जब मैं उसको देखा और उसको पढ़ा तो मैं सिर्फ उस पर यही कमेंट कर सकता हूँ, ये ख्वाहिश तो बहुत पुरानी है इस किस्म की, क्योंकि उस मसवदे के अंदर जो चीज़ें लिखी हुई हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर के बिल्कुल बरक्स हैं। उससे एहतसाब का निज़ाम और इदारा बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाएंगे। उससे तो फिर बेहतर है कि आप इस एहतसाब के इदारे को बंद कर दीजिए। देखिए, जो वो बिल है वो तो साफ साफ इस तरह से लग रहा है कि वो अपोजिशन की एक लंबी विश लिस्ट है। हम जब माजी में भी पिछले ऑर्डिनेंस को लेके उनसे मुशावरत कर रहे थे इसको असेंबली से पास कराने के लिए, तो शुरू में ऐसा ही एक ड्राफ्ट और ऐसे ही नकात जो थे वो पीपल्स पार्टी और नून लीग की तरफ से भी पेश किए गए, जिसके ऊपर हुकूमती जो जमात है उसका एक सिंपल सा जो पॉइंट था वो यही था कि देखिए, एहतसाब के अमल को लेके इसके ऊपर ये सारी कार्रवाई करना इस तरह की जिस तरह से आप कह रहे हैं, ज़रूर आपके जो एक मुआहदा था जिसको आप चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी कहते हैं उसका भी हिस्सा था। आप नैब के इदारे को बंद भी करना चाहते थे, लेकिन आप अपने दौरे इक़्तिदार में ये कोई चीज़ भी ना कर सके। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो एहतसाब के अमल की दाई है और एहतसाब के अमल को जारी रखना चाहती है और उन लोगों की जवाबदेही चाहती है जिन्होंने माजी में गलत काम किए या जिनके गलत काम पॉलिसीज की वजह से आज मुल्क इस जगह पे खड़ा है, उससे किसी तरीके से भी हटा नहीं जा सकता। तो जो जहां तक बात है नैब के कवानीन के अंदर रैशनलाइज करने, शहज़ाद साहब ये बताइए कि आपने कहा कि जो पिछला तरमीमी ऑर्डिनेंस था वो लैप्स कर गया, क्या उसके लैप्स होने के बाद नैब के पुराने इख्तियारात बहाल हो चुके हैं? जी बिल्कुल, दो चीज़ें हैं। नैब के जो तरमीमी ऑर्डिनेंस था उसमें मैं समझता हूँ नैब के इख्तियारात में कोई कमी नहीं हुई थी, सिर्फ उसके कवानीन के अंदर कुछ ट्रांसपेरेंसी आ गई थी। जैसे मिसाल के तौर पे बिजनेसमैन और सिविल सर्वेंट्स, जहाँ तक बिजनेसमैन का ताल्लुक है, जो प्योर बिजनेस ट्रांजैक्शन है वो नैब की स्वाबदीद से बाहर है, जो कि मैं समझता हूँ वैसे भी नैब का जो कानून है वो सिर्फ बिजनेसमैन के ऊपर उसका इतलाक नहीं होता जब तक वो बिजनेसमैन या तो पब्लिक एट लार्ज के साथ चीट ना कर रहा हो या उसने कोई हुकूमती ठेका वगैरह ना लिया हो। वो पहले कानून में भी था और ऑर्डिनेंस में भी था। उसके अलावा जो सिविल सर्वेंट था उनको प्रोटेक्शन दी गई थी, उसके अंदर स्पेशल प्रोटेक्शन दी गई थी गुड फेथ की, कि अगर किसी ने कोई पॉलिसी साजी या फैसला साजी की है जिसमें गुड फेथ है और करप्शन का कोई अमल नहीं है, तो वो फिर नैब की दस्तरस में नहीं आएगा। ये वाला स्टैंड पॉइंट अभी भी हुकूमत का है। हम दोबारा से जो क्लैरिटी लाना चाहते हैं नैब के कानून के अंदर वो यही है, लेकिन इस वक्त जो पुराना ऑर्डिनेंस था वो लैप्स कर चुका है और जो नैब 99 का एक्ट है वो अपने उस अच्छा जिन लोगों ने रिलीफ लिया था उस तरमीमी ऑर्डिनेंस के नतीजे में, क्या वो रिलीफ वापस हो जाएगा और नैब जो है दोबारा अदालतों से रजू कर सकेगी या आज खुद कार्रवाई करके दोबारा उनको बुला लेगी? देखिए, जहाँ तक रिलीफ का ताल्लुक है वो कानून की जो इस वक्त इंटरप्रिटेशन है और जिस तरह से लागू है उसको कानून में हम उसे पास्ट एंड क्लोज ट्रांजैक्शन कहते हैं। अगर किसी का केस नैब के इस कानून के तहत फाइनलिटी अटेन कर चुका है और क्लोज हो चुका है और उसमें अपील का प्रोसेस भी बाकी नहीं है, तो वो तो मामला अब तकरीबन ख़त्म हो चुका है, वो दोबारा नहीं खुल सकता। जबकि अगर मिसाल के तौर पे किसी को अकाउंटेबिलिटी कोर्ट से इस नैब के ऑर्डिनेंस की मद में रिलीफ मिली है लेकिन नैब ने बर वक्त उसके ऊपर अपील फाइल की हुई थी, तो अब वो मामला जो रेलेवेंट हाई कोर्ट है और सुप्रीम कोर्ट के सामने होगा कि उस मामले में जो
جو ریلیف تھی اس ایکٹ کی صورت میں، آرڈیننس کی صورت میں، وہ مل سکتی ہے یا نہیں مل سکتی، کیونکہ اب قانون بحال ہو چکا ہے اور وہ ٹرانزیکشن جس کو ہم کہتے ہیں فاسٹ اینڈ کلوز، وہ بھی کمپلیٹ نہیں ہوئی، اس میں اپیل کا پروسیس باقی ہے. لیکن یہ سبجیکٹ ٹو وہ کورٹ آرڈرز ہوگا، تو اس میں دیکھنا پڑے گا آنے والے دنوں میں کہ عدالتیں اس میں کیسے فیصلہ کرتی ہیں. واپس آتے ہیں جو اپنا شہزاد صاحب، ترمیمی آرڈیننس جو نیا تیار کر رہے ہیں اس میں ایک خبر یہ بھی ہے کہ چیئرمین نیب اور خاص طور پہ قومی احتساب بیورو خود وہ اس پہ کوئی خوش نہیں ہے یہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں، اور وہ پیرالل یہ سوچ رہے ہیں کہ اگر ان کی مرضی و منشا کے برعکس نیب آرڈیننس کی روح کے برعکس کوئی کام کیا گیا تو پھر وہ سپریم کورٹ اس کو چیلنج کریں گے. اس کا کیا بندوبست کیا آپ نے؟ دیکھیں ثابت صاحب، میرا نہیں خیال کہ ان کی کوئی اس قسم کی چیز میری نظر میں ہے. دیکھیے، جہاں تک قانون سازی کا کام ہے، قانون سازی جو ہے وہ جو گورنمنٹ کی پارٹی ہے یا اپوزیشن کی پارٹیز ہیں جس کے بھی نمبر ہوں گے پارلیمان میں، اسی کی صوابدید اس کو ڈکٹیٹ نہیں کر سکتے. لیکن ایز پارٹ آف گڈ گورننس ہم ضرور، پچھلا بھی جب امینڈمنٹ کی گئی تھی تو نیب کو ضرور بھی کیا گیا تھا. الٹیمیٹ فیصلہ سازی جو ہے وہ حکومت کی اور پارلیمان کی ہوتی ہے، اور جو بھی بل پاس ہوگا وہ قانون بنے گا. اس دفعہ بھی بالکل میں نے آج صبح بھی ٹی وی پہ عرض کیا کہ ہم جو اس وقت دوبارہ سے اس کا آرڈیننس بنا رہے ہیں اس میں نیب سے بھی مشاورت کریں گے، اتحادی جماعتوں سے بھی کریں گے اور اپوزیشن سے بھی کریں گے، اور اس کے بعد جو بھی کنسنسس ڈیولپ ہوگا اور جو ہمارے منشور کے مطابق ہوگا اسی کے مطابق ترمیمی آرڈیننس تیار کیا جائے گا. جہاں تک عدالتوں میں چیلنج کرنے کا ہے تو دیکھیے، اگر کوئی بھی قانون آئین کے خلاف بنتا ہے تو نہ صرف نیب بلکہ کوئی بھی شہری اس کو عدالت میں چیلنج کر سکتا ہے. اس کا ایک جوڈیشل ریویو کا پروسیس ہے. لیکن اگر ہمارا قانون آئین کے دائرے کے اندر رہتا ہے تو اس کو چیلنج کرنے کی کوئی خاص وجہ نہیں بنتی، اور اگر چیلنج ہوگا بھی تو وہ کانسٹیٹیوشنلی ویلیڈیٹ ہو جائے گا. چلیں جو صاحب آپ سے بات کرنا چاہ رہے ہیں. جو صاحب پوچھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شہزاد اکبر صاحب، یعنی جو 20 مہینے کی کارکردگی ہے، نہ ریکوری ہے، بڑے بڑے ملزم جو ہیں وہ اپنا ملک سے باہر اور یہاں دندلاتے پھر رہے ہیں، اور آپ کا جو ریزالو تھا اور پرائم منسٹر کی جو کمٹمنٹ تھی کہ چوروں ڈاکوؤں کو نہیں چھوڑیں گے اور ریکوری کرائیں گے اور خزانے کا لوٹا ہوا پیسہ واپس آئے گا، اس کا تو کہیں نام و نشان نہیں. اس لیے بہتر ہے کہ نیب شیب کو بند کریں. یہ خرچے کیوں ہو رہے ہیں؟ اور مطلب اب یہ آپ کا آرڈیننس جو ہے، اور دوسرا آپ کے بارے میں یہ ہے کہ جو آپ کے ساتھ چور چکے ہیں وہ ٹھیک ہے، اور جو مخالفوں میں اگر بندے ٹھیک بھی ہیں ان کے خلاف انتقامی کارروائی اگر نیب کرے تو وہ مناسب ہے. یہ کون سا رویہ ہے؟ تو صاحب دیکھیے، آپ کے جذبات بالکل درست ہو سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ ہمیں جو ریکوری ہے یا عدالتوں سے کیسز کو کنکلوڈ کرانا ہے وہ اسی عدالتی نظام سے کرانا ہے جو ہم نے انہیرٹ کیا ہے. کی عددی اکثریت پارلیمان میں موجود نہیں ہے کہ ہم کانسٹیٹیوشنل سٹرکچر چینج کر دیں اور یہاں پہ راتوں رات عدالتوں سے فیصلے کروا سکیں. تو بہرکیف چاہے ہمارے جذبات بھی آپ سے ملتے ہوئے ہوں، ہم بھی چاہتے ہوں کہ یہ جلد از جلد معاملات عدالتوں سے نبٹ جائیں، لیکن جب تک کوئی صحیح معنوں کی تبدیلی عدالتی نظام میں بھی نہیں آتی ہمیں اسی سلسلہ سے گزرنا پڑے گا. جہاں تک ہمارے اپنے پارٹی کے اندر لوگوں کی بات ہے، دیکھیے دو طرح کی چیزیں ہیں. جہاں تک احتساب کا عمل ہے، یہ ہمیشہ سے ماضی میں بھی انہی جماعتوں کا ایک دوسرے کے خلاف بھی یہی رویہ رہا ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ہماری صرف احتساب ہو رہا ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کو آپ اس چیز سے نہیں توڑ سکتے. چاہے اس میں مختلف کیسز ہوں، ہمارے وزراء کو اریسٹ بھی کیا گیا، انہوں نے ریزائن کر دیا، اس کے بعد وہ عدالتوں میں پیش ہوئے، اپنے مقدمات لڑے، کمیشن بنائے گئے، کمیشن کی رپورٹ ہوتا ہے، بے شک اس میں ہمارے لوگوں کے خلاف بات آئے، ان کو بھی پبلک کیا گیا اور اس کو آگے بھی لے جایا گیا. تو یہ ساری چیزیں میرا خیال ہے اپنے اون پہ کھڑی ہیں، اور اس بات کا مظہر ہے کہ جو احتساب اور خود احتسابی دونوں کا عمل. تو آپ لوگ یہ نیب سے کہتے ہیں کہ فلاں کو گرفتار کر لو، فلاں کو نہ کرو؟ جو صاحب اگر ہماری خواہشوں پہ چلنا ہوتا تو پتہ نہیں کون کون سے لوگ گرفتار ہوتے ہیں. دیکھیے یہ چیزیں خواہشوں پہ نہیں ہوتی. نیب ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں جتنا انڈیپینڈنٹ ہمارے دور میں ہے کسی دور میں نہیں رہا. ماضی میں مجھے آپ بتا دیجیے، آپ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، کیا کبھی ماضی میں کسی فائل ہوئے یا ان کو گرفتار کیا گیا؟ آپ کی
शहजाद साहब, आपकी विश लिस्ट में कौन कौन से हैं जो जिनको फौरन गिरफ्तार कर लेना चाहिए नैब को? देखिए, मैं तो पहले चौधरी साहब को गिरफ्तार करा दूंगा, इतने सख्त सवाल करते हैं। विश लिस्ट वैसे ही बनती है ना कि किसी की बात अच्छी ना लगी, किसी की चेहरा अच्छा ना लगा, तो वो तो विश लिस्ट होती है। जिस तरह से आज का ये ऑर्डिनेंस मुसवदा फिर रहा है, तो वो ख्वाहिशों के तो पर नहीं होते। चीजें तो या तो कानून या शवाहिद के मुताबिक ही चलती हैं। मैं नैब की गिरफ्तारी के ऊपर एक छोटी सी चीज अर्ज करना चाहता हूँ। बहुत ज्यादा मिसकंसेप्शन है। ये बार बार डिस्कशन भी हो रहा है कि नैब के गिरफ्तार करने के जो इख्तियारात हैं चेयरमैन नैब से ले लिए जाए। मेरा उसमें ये कहना है कि देखिए, जो गिरफ्तार करने के इख्तियारात हैं वो तो एक नॉर्मल SHO के पास भी होते हैं, किसी चोरी के मुकदमे में भी। तो हम क्या चेयरमैन नैब से उससे गिरफ्तारी के इख्तियार ले लें, जहाँ पे पूरा वो एक ग्राउंड ऑफ अरेस्ट लिखता है। फिर उसके बाद जब बंदा अरेस्ट होता है तो उसको एक सेशन जज के जो अदालत होती है, जो अकाउंटेबिलिटी कोर्ट है, जो डायरेक्टली अंडर सुपरविजन ऑफ हाई कोर्ट है, उसके सामने पेश होकर उसके ग्राउंड ऑफ अरेस्ट वैलिडेट होते हैं, तब भी उसका रिमांड दिया जाता है। तो ये एक बड़ा समझता हूँ इंतजार है, और उसमें नैब का कानून का इतलाक नहीं होता, CRPC का इतलाक होता है। लेकिन फिर भी मेरे ख्याल में ये बात की जाती है बार बार कि नैब के चेयरमैन के पास बहुत इख्तियारात है, जबकि अगर आप उसको देखें दूसरे से तो एक SHO के पास तो गिरफ्तार करने किसी को भी विदाउट वारंट सस्पेंशन पे वो गिरफ्तार कर सकता है। लेकिन चेयरमैन नैब इसके लिए सिर्फ 3 कैटेगरीज है, रिटायर्ड जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट होगा, या रिटायर्ड लेफ्टिनेंट या रिटायर्ड ग्रेड बेस्ट ऑफिसर होगा। उसको हम ये इख्तियार देने के ऊपर बहुत ज्यादा नाला है कि जी कोई बहुत बड़ी जो चोरी जिसने की हुई है उसको तो आप बिल्कुल गिरफ्तार ना करें, लेकिन जो छोटा चोर है उसको चाहे SI सब इंस्पेक्टर को गिरफ्तार करके कहीं ले जाए। मेरा ख्याल है इन ख्वाहिशों को भी रैशनलाइज करने की जरूरत है कि देखिए, जहाँ पे भी हर चीज या तो हो ना गिरफ्तारी के बाद अब तक शहजाद अकबर साहब